अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो कैसे आप सभी लोग, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं फिर आप हजरात की खिदमत में एक बहुत बेहतरीन वीडियो मौलाना मुश्ताक मुंबई वालों की तरफ से लेकर आया हूँ। बहुत बेहतरीन तरीक़ों से इन्होंने जो है ये बयान किया है और इसके अंदर हमें समझाया है कि ये दुनिया जो है धोखे का घर है, असल जो घर है वो आखिरत का घर है। और इंसान अल्लाह के हुक्म और नबी के तरीके से हटकर इस दुनिया के अंदर ज़िंदगी गुजारे तो हमेशा इसके लिए जो है नाकामयाब होगा, और अल्लाह के हुक्म और नबी के तरीके के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेगा तो वो जो है हमेशा इसके लिए कामयाब होगा। उसकी दुनिया भी बनेगी, आखिरत भी बनेगी। और जो है चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना कुछ देर करे। और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। सारी गंदगियों के साथ दुनिया में चमक सकता है, पनप सकता है। खुदा की कसम, मुसलमान अल्लाह के दीन के बगैर, नबी के दामन के बगैर, कुरान को सामने रखे बगैर, कुरानी जिंदगी को अपनाए बगैर ना दुनिया में इज्जत पा सकता है, ना आखिरत में कामयाब हो सकता है। उनके चलने की राह अलग है, हमारे चलने की राह अलग है। उनके जीने के अंदाज अलग है, हमारे जीने के अंदाज अलग है। हाँ, तेरी जुदा पसंद है, मेरी जुदा पसंद है। हाँ, तुझे खुद ही पसंद है, मुझे खुदा पसंद है। और अल्लाह को सिर्फ इमामुल अंबिया की अदा पसंद है और कोई जिंदगी पसंद नहीं। हाँ, लोग कहते आगे बढ़ो तरक्की है, हम कहते पीछे हटो तरक्की है। इतने पीछे हट जाओ जिंदगी सहाबा नबी की जिंदगी से मिल जाए, हमारी औरतें सहाबिया की औरतों पर आ जाए, हमारे जवान सहाबा के जवानों पर आ जाए, हमारे बूढ़े सहाबा के बूढ़ों पर आ जाए, हमारे माशरे सहाबा वाले माशरे पर आ जाए। फिर अल्लाह आज भी वही अल्लाह है जो इज्जत की बुलंदियां देकर दिखाएगा। वो दीन जिसने आदा को अखवा बनाया, गदड़ियों को आलम का सुल्तान बनाया। खुदा की कसम, अल्लाह ने आज भी उसी दीन में इज्जत रखी है। और हजरत उमर का वो जुमला जो किताबों में हदीस की महफूज है कयामत तक के लिए, इस्लाम से हटकर, दीन से हटकर जो अपनी इज्जत को तलाश करेगा वो जलील और नाकाम होगा, वो जलील और नाकाम होगा। हमें जो कुछ इज्जत मिली है इस्लाम की वजह से मिली है। इस्लाम से हटकर जो अपनी इज्जत तलाश करेगा, और आज तो मुसलमान कह रहा है इस्लाम को बाजू में रखो, इस्लाम को, हाँ रोटी भूखे मरोगे, रखो इस्लाम को बाजू में। हाँ, बड़ा इस्लाम, इस्लाम की बात करो, रखो बाजू में, आगे बढ़ो, आगे चलो, चलो दुनिया में। हजरत उमर कह रहे इज्जत चाहते हो इस्लाम पर आओ। हमें जो कुछ इज्जत मिली इस्लाम की वजह से मिली, इसी से हटकर इज्जत को तलाश करेगा वो जलील और नाकाम होगा। हजरत अबू बकर सिद्दीक का क्या जुमला है कि दीन में कमी आए और अबू बकर जिंदा रहे, ये हो नहीं सकता। ज़कात में जो रस्सी देता था जानवर के साथ वो भी नहीं देगा तो मैं किताल करूंगा। या अल्लाह का दीन जिंदा होगा या अबू बकर की कब्र बनेगी। लोगों ने कहा अबू बकर अपने हाल पर रहम करो, ये अल्लाह के नबी की पाक बीवियां जिनके दिल फटे हुए हैं, नबी की जुदाई का गम, नबी की वफात का गम, जिनके दिलों को जख्मी किए हुए, उन पाक बीवियों का जो पूरी उम्मत की माँ है, अमानतें हैं, उनका ख्याल करो। ये मदीना की बस्ती का ख्याल करो। कयामत तक के लिए अबू बकर सिद्दीक ने बताया मदीना की इज्जत दीन की वजह से है, इन पाक बीवियों का इकराम और एहतराम के दीन की वजह से है। अगर दीन ही ना रहा तो इनका क्या इकराम रहेगा और मदीना का क्या एहतराम रहेगा। क्या फरमाया, मदीना आग की भट्टी बन जाए, मदीना आग की भट्टी बन जाए, मेरी और अल्लाह की नबी की पाक बीवियों की लाशें जमीन पर पड़ी हुई हो, हमारी लाशों का दफन करने वाला कोई ना हो, जंगल के भूखे भेड़िए और कुत्ते आकर हमारी लाशों को गलियों में घसीटते फिरे, अबू बकर इसे गवारा कर सकता है। लेकिन दीन में कमी आए और अबू बकर जिंदा रहे, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। और आज तो सिरे से दीन ही को एक तरफ रख दो। वली साहब, दीन की बात बाद में करियो, बाद में। और मस्जिद में आएंगे टोपी ढूंढेंगे, मस्जिद में आएंगे पाइचे चढ़ाएंगे, शादी का मौका आएगा तो काजी को ढूंढेंगे। बस हमारा दीन का ताल्लुक इतना है। अगर कोई मर गया तो गुस्ल के लिए मौज़िन साहब की तलाश करेंगे और जनाजे की नमाज पढ़ाने के लिए इमाम को ढूंढेंगे। चार मौके पे हमें मौलवियों की जरूरत है, चार मौके पे हमें दीनदार चाहिए। जब बच्चा पैदा हो जाए अजान के लिए किसी को बुला लो, जब निकाह का मसला आ जाए खुतबा पढ़ने के लिए किसी को बुला लो, और जब मेरे दोस्तों इंतकाल हो जाए तो मेरे दोस्तों कफन दफन के लिए, गुस्ल के लिए, गुस्ल के लिए, कफन पहनाने के लिए और जनाजे की नमाज के लिए किसी को बुला लो। बस ये चार मौके पे हमें चाहिए, बाकी आप जाइए, हमें सब मालूम है, हम कर लेंगे। आई नो एवरीथिंग। क्यों भाई दोस्तों, आइए ना, सब जानते हैं, सब जानते हैं।
اور خدا کی قسم اسی نے ہمیں کہیں کا نہیں رکھا دوستو، کہیں کا نہیں رکھا۔ گھر کو آگ لگی ہے گھر کے چراغ سے، آج خود مسلمان اپنا دشمن ہے، اپنا دشمن ہے، اپنا دشمن ہے۔ اللہ کے حکم کا توڑنا اپنے اوپر ظلم ہے، نبی کی زندگی کا چھوڑنا اپنے اوپر ظلم ہے، قرآن کی تعلیمات کو چھوڑنا اپنے اوپر ظلم ہے، دین کو چھوڑ کر زندگی کا گزارنا اپنے اوپر ظلم۔ بہت بہترین بات کہی ہے کہ اللہ کو حکم کو چھوڑنا اپنے اوپر ظلم ہے، نبی کے طریقے کو چھوڑنا اپنے ہی اوپر ظلم ہے، اور قرآن کریم کی تعلیم کو چھوڑنا اپنے ہی اوپر ظلم ہے، دین کو چھوڑ کر چلنا یہ اپنے ہی اوپر ظلم ہے۔ بہت بہترین بات کی ہے ماشاءاللہ۔ ہم نیت کریں کہ اللہ کے حکم کی، نبی کے طریقے کی، قرآن کی تعلیم کی اور دین پر چلنے کی پوری کوشش کریں گے۔ آگے سماعت فرمائیں۔ بہت ان کے نزدیک ہے کیا عبادت؟ ان کے نکاح ہی نہیں تو زنا کا کیا مسئلہ ہے؟ اور جب معاہدوں کی خلاف ورزی کرو گے، اللہ کے قانون کے خلاف حکم کرو گے، اللہ باطلوں کو سروں پر مسلط کرے گا جو تمہاری عزتوں سے اور زندگیوں سے کھیلیں گے۔ 1400 سال پہلے اللہ کا نبی کہہ کر گیا، اور آج حرف بحرف ایک چیز صحیح ثابت ہو رہی، لیکن پھر بھی چھوڑنے کو تیار نہیں ہے، پھر بھی اس مرض کو نکالنے کو تیار نہیں۔ بدبو آ رہی کا رونا رو رہے ہیں، لیکن گھر میں جھاڑو دینے کو تیار نہیں ہے، گھر میں جو بدبو آ رہی اسے نکال کر پھینکنے کو تیار نہیں ہے۔ بدبو کا حل سمجھ رہے، اگربتی جلا لو کام ہو جائے گا۔ باطل کی زندگیوں کو لے آؤ، تھوڑی سی چین و سکون مل جائے گی، تھوڑی اے سی کے کمرے ہو جائیں گے، تھوڑی پنکھوں کی، صاف کتنا راحت ہو گیا۔ یہ کب تک رہے گی؟ بدبو نہیں نکل سکتی جب تک میرے دوستو خوشبو نہ آئے۔ حق آئے گا تو باطل جائے گا، حق آئے بغیر باطل نہیں جائے گا۔ اجالا آئے گا تو اندھیرا جائے گا، میرے دوستو اجالے کے بغیر اندھیرا نہیں جا سکتا۔ علم آئے گا تو جہالت جائے گی، علم کے بغیر جہالت نہیں جا سکتی، نہیں جا سکتی۔ آقا کی زندگی آئے گی، غیروں کی گندگی زندگیاں جائے گی، اللہ کے دین کی عظمت آئے گی، خدا کی قسم سارے باطل ادیان کی عظمت دلوں سے نکل جائے گی۔ سمجھ بات آ رہی دوستو؟ آپ کو لگا ہوگا تھوڑا جذباتی ہو گئے، جذباتی نہیں ہو گئے دوستو۔ یہ احساس ہو رہا ہے کہ جو 29 ہے، پھر تم رہو نہ رہو، میں رہوں نہ رہوں، پھر بزم رہے نہ رہے، پھر مجلس رہے نہ رہے، کل میرے دوست ہو سکتا ہے چاند رات ہو جائے، پھر یہ آخری مجلس ہو، اسی لیے میں چاہ رہا ہوں دل نکال کے آپ کو بات رکھ دوں۔ میرے دوستو کسی ایک کے بھی دل میں بات اتر گئی، میرا تو بیڑا پار ہو جائے گا دوستو۔ کوئی عمل ہے نہیں، کوئی چیز نہیں ہے، آپ ہی کو اپنی آخرت کی کمائی سمجھ کے کہہ رہا ہوں کہ اللہ کسی کا عمل میری نجات کا اور میری آخرت کے بننے کا بہانہ بنا دے۔ اسے میں دوستو اپنی زندگیوں میں اس کو لانے کی کوشش کرو۔ صبح کا بھولا شام کو گھر لوٹتا ہے تو اسے بھولا نہیں کہتے۔ آج 29ویں شب ہے، آئندہ رمضان کا پتہ نہیں، ہو سکتا ہے شب قدر آج ہی ہو، پھر کوئی شب قدر ملے گی اس کی گارنٹی نہیں۔ عید کے مزدوری کے دن ہم مزدوری لینے جانے کے قابل ہوں گے کہ صاحب اس کی بھی گارنٹی نہیں ہے۔ موت سر پر کھڑی ہے، ہو سکتا ہے بازار میں ہمارے نام کے کفن کا کپڑا آ چکا ہو، اور میرے دوستو دکاندار نے کفن کا کپڑا کاٹ کے لپیٹ کر بھی رکھ دیا ہو۔ میرے دوستو عطر فروش نے شیشی کے اندر ہمارے نام کی بدن پہ ملنے والی عطر بھی میرے دوستوں نے نکال کر رکھ دی ہو، اور گور کرنے زمین پر کلار میرے دوستوں کدال چلا دی ہو کہ صاحب کا قبر کھود کے تیار رکھو۔ ہو سکتا ہے ہمارے نام کی قبر بھی کھد گئی ہے۔ کوئی بھروسہ نہیں ہے دوستو، کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ ہاں اسی لیے اللہ کے نبی کہہ رہے مرنے سے پہلے مرنا سیکھو، مرنے سے پہلے مرنا سیکھو۔ اور مرنے سے پہلے مرنا سیکھو کیا ہے؟ تم میں عقل مند شخص وہ ہے جو اپنی موت کے آنے سے پہلے اس کی تیاری کر لے اور اپنے مولا کو راضی کر لے۔ اور آخرت کی تیاری اعمال سے ہوتی ہے، آخرت کی تیاری آقا مدنی کے دین سے ہوتی ہے، آخرت کی تیاری توبہ استغفار سے ہوتی ہے۔ خود اللہ قرآن میں کہتا ہے اے میرے بندوں میں تم کو عذاب دے کر کیا کروں، میں تمہیں عذاب دے کر کیا کروں۔ ہمارا اللہ کہہ رہا ہے، ہمارا اللہ کہہ رہا ہے ارے میرے بندوں میں تمہیں عذاب دے کر کیا کروں گا؟ جب تم پر حالات آئے تو تم نے توبہ کیوں نہ کی، تم نے معافی کیوں نہ مانگی؟ اگر تم معافی مانگ لیتے ہم تمہارے گناہ کو معاف کر دیتے۔ 4 سال کا بچہ اپنی ماں کا غصہ ٹھنڈا کرنا جانتا ہے، یہ 6 فٹ کا انسان اپنے رب کے غضب کو ٹھنڈا کرنا کیوں نہیں جانتا؟ وہ اللہ تو ٹھنڈا ہونے کو تیار ہے، وہ اللہ تو اپنا غصہ ختم کرنے کو تیار ہے۔ کوئی آنکھ رو تو دے، کوئی دل کانپ تو جائے، کوئی ہاتھ اٹھ تو جائے، کوئی اپنی اللہ کی بارگاہ میں کہہ تو دے کہ اللہ آپ ہمیں معاف کر دے، اللہ آپ ہمیں معاف کر دے، ہم مجرم ہیں، اللہ آپ ہمیں معاف کر دے۔ کوئی کہہ تو دے، کوئی کہہ تو دے۔
तुम्हारे गुनाह को माफ कर देते। 4 साल का बच्चा अपनी माँ का गुस्सा ठंडा करना जानता है, ये 6 फीट का इंसान अपने रब के गजब को ठंडा करना क्यों नहीं जानता? वो अल्लाह तो ठंडा होने को तैयार है, वो अल्लाह तो अपना गुस्सा खत्म करने को तैयार है। कोई आंख रो तो दे, कोई दिल कांप तो जाए, कोई हाथ उठ तो जाए, कोई अपनी बार अल्लाह की बारगाह में कह तो दे कि अल्लाह आप हमें माफ कर दे, अल्लाह आप हमें माफ कर दे, हम मुजरिम हैं, अल्लाह आप हमें माफ कर दे। कोई कह तो दे, कोई कह तो दे। माशाल्लाह बहुत बेहतरीन जो है इन्होंने इस वीडियो के द्वारा समझाया है। अब हम सबको ये नियत करनी, इरादा करना है कि इंशाअल्लाह मौत से पहले पहले मौत की तैयारी करेंगे। और ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। क्या पता आपके शेयर करने से किसी की इस बयान को सुनने के बाद में ज़िंदगी बदल जाए, तो आपके लिए तो ये सवाब है।